पीछे पीछे शायद भाई आगे शायद भी आ गया कैसे हैं जी बस बेटा आगे ना आए नहीं मीडिया को ना तंग करें ना मीडिया को हो गई वेलकम मैडम। चले शायद भाई पहले आप आप नहीं जा सकते, आप नहीं जा सकते, आप नहीं जा आप बोले सकते। शुरू करें। हाँ जी शुरू करें सर, बिस्मिल्लाह करें जी। बिस्मिल्लाह बस जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीछे हो आप लोग नहीं आ रहे कैमरे में पीछे हो जाए। आप लोग और पीछे हो जाए भाई, थोड़ा और पीछे हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप भाई नीचे बैठ जाओ नीचे बैठ जाओ उस्मान भाई चले जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेडी हो? बंद नीचे तैयार है जी? बस जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी बहन मरीम नवाज साहबा का बहुत मशकूर हूँ जिन्होंने आज ये तकलीफ़ फरमाई और मेरी हौसला अफजाई के लिए यहाँ पर आई हैं। मरीम नवाज साहबा की जदोजहद जो जमहूरियत के लिए रही है वो पाकिस्तान की तारीख़ में एक मुनफरद मकाम रखती है और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि इसके बाद भी तमाम मुश्किलात के बावजूद, तमाम जो रुकावटें उनके बावजूद इंशाअल्लाह मरीम नवाज साहिबा का एक मुनफरद और बड़ा मुकाम पाकिस्तान की सियासत में होगा इंशाअल्लाह। तो ये हमारी जमात के लिए जो उनकी पहली खिदमात हैं जो इसके बाद भी इंशाअल्लाह रहेंगी, हम सब मिलकर इनके शाना बशाना इंशाअल्लाह मुल्क में जमहूरियत के लिए काम करेंगे, करते रहेंगे, असूलों पर कायम रहेंगे और मुल्क में आइन की हुक्मरानी के लिए इंशाअल्लाह हमारी जदोजहद में आप कोई कमी नहीं देखेंगे इंशाअल्लाह। हमें बहुत से सवाल होते रहे कि मरीम नवाज साहिबा कहाँ पर हैं, क्यों बोलती नहीं है। मरीम नवाज साहिबा ने PMLN के वर्कर के दिल में जगह पैदा की, सियासत में अपना एक मुकाम पैदा किया है। इंशाअल्लाह जब भी ज़रूरत होगी जमात को, जब भी पाकिस्तान को ज़रूरत होगी, इंशाअल्लाह आप मरीम नवाज को अपने साथ पाएंगे इंशाअल्लाह। मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कुछ अगर कहना चाहें तो। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नो जिंदाबाद। मेरी आवाज मरीम नवाज, मरीम नवाज, मरीम नवाज, मरीम नवाज, शाद खटाला, मेरी आवाज, मेरी आवाज, मरीम नवाज, मरीम नवाज, मेरी आवाज, मेरी आवाज, मरीम नवाज, मरीम नवाज। कदम बढ़ाओ मरीम नवाज, हम तुम्हारे साथ हैं। कदम बढ़ाओ मरीम नवाज। जैसे भी हालात रहेंगे मरियम तेरे साथ रहेंगे। शाद खटाला बस जिंदाबाद, शाद खटाला बस जिंदाबाद। ठीक है, बोले हम बोले बस बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया और आप लोगों की मोहब्बत का, शफ़क़त का बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी शफ़क़त हमेशा मेरा हौसला बढ़ाती है। और शाहिद खाकान अब्बासी साहब मेरे बड़े भाई हैं, PMLN फैमिली के वन ऑफ द मोस्ट प्रोमिनेंट मेंबर्स हैं और मैं इनको आज बहन की हैसियत से तो आई हूँ यहाँ पे, लेकिन मैं इनको बतौर वर्कर, एक मेरी जो PMLN के साथ एफिलिएशन है, मैं इनको इस बात का भी खराज तहसीन पेश करने आई हूँ कि बेगुनाह होते हुए भी और बग़ैर किसी कसूर के, बग़ैर किसी एलिगेशन के इतनी लंबी जेल काट के आए। और सिर्फ जेल नहीं काटी, जिस बहादुरी के साथ, जिस लॉयल्टी के साथ, पार्टी के साथ कमिटमेंट के साथ, अपने लीडरशिप के साथ कमिटमेंट के साथ और अपने नज़रिए पे जिस तरह से ये कायम रहे, इनकी जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। और इन्होंने जिस तरह अपने बहुत अनअस्यूमिंग है, बहुत डाउन टू अर्थ हैं, सामने आते नहीं हैं, तो लोगों को ये पता नहीं था कि शाहिद खाकान साहब की सूरत में जब ये प्राइम मिनिस्टर बने उससे पहले तक तो इनको लोग ज़्यादा जानते नहीं थे क्योंकि ये बहुत अनअस्यूमिंग थे। वन ऑफ द ब्राइटेस्ट मिनिस्टर्स थे PMLN के, लेकिन कभी उन्होंने, मैं अभी इनको यही कह रही थी कि कभी इन्होंने इस चीज़ को ज़ाहिर होने नहीं दिया। लेकिन अल्लाह ताला के काम होते हैं, अल्लाह ताला इनको आगे लेके आया और आज
پاکستان کے دل میں، مسلم لیگ نون کے دل میں، مسلم لیگ نون کے ورکرز کے دل میں انہوں نے جو اپنا مقام بنایا ہے اپنی شجاعت اور بہادری سے، وہ لائق تحسین ہے۔ مریم صاحب آپ کے جو کرٹکس ہیں جاننا چاہ رہے ہیں، جو آپ پہ تنقید کرتے ہیں وہ، اور آپ کے ورکر جو ہیں وہ بھی یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ ایک تو جو اتنا 7 ماہ کی تقریباً خاموشی تھی اس کے پیچھے کیا وجہ تھی، اور دوسرا اس وقت جو گورنمنٹ سے جتنی شکایات ہیں اور خاص طور پہ جو عوام مشکلات کے شکار ہیں، جو ملک کا حال ہے، جو آپ کے جو باقی لیڈرز ہیں وہ گفتگو بھی کرتے ہیں، لیکن کیا اپوزیشن کا جو رول ہونا چاہیے عوام کو اس گرداب سے نکالنے کے لیے، وہ آپ نہیں سمجھتی کہ وہ اس سارے عرصے میں لیکنگ رہا ہے؟ اور اس کے ساتھ یہ علاقہ جو میاں صاحب کی چونکہ آپ ہے اور وہ گورنر ملک ہے، آپ نے اپلائی کیا این او سی کے لیے، وہ اپنا مال جو ہے اس سے نہیں جانا چاہتا، اس پہ کیا کہیں گی؟ کیا آپ جانا چاہ رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو ارشد بھائی چودھری صاحب کی بات کا جواب دوں گی۔ بہت بڑے صحافی ہیں ماشاءاللہ، کریڈیبل بھی ہیں، لیکن میں تو خاموش تھی، اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن میں آج بولوں گی تو کیا دکھائیں گے مجھے آپ؟ کوشش کریں گے۔ دیکھیں میں تو نہیں، میں یہ بات آپ کو بتا دوں کہ میرے پہ تو بین ہے، مجھے میڈیا پہ دکھانے پہ بھی بین ہے، خوف کا یہ عالم ہے، لیکن میرے سے زیادہ جو اس وقت چینڈ ہے اور اس وقت جو زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے وہ میڈیا ہے، اور مجھے آپ سب سے بہت ہمدردی بھی ہے۔ آپ جو دکھانا چاہتے بھی ہیں وہ نہیں دکھا سکتے، تو شاید میڈیا پہ اتنا برا وقت کبھی نہیں آیا تھا، تو مجھے تو ہمدردی ہے اس بات۔ اچھا میڈم، آنے والے دنوں میں دوسری آپ نے فرمایا میاں صاحب کا، تو میاں صاحب کو ان کی جو ایک میجر ان کی پرابلم ہے، وہ ان کے دل کی ایک شریان جو ہے وہ 80-90% بلاکڈ ہے، جس کا علاج اب ہونا ہے۔ اور یہ جو میڈیا میں باتیں آئی تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ میں مریم کے بغیر علاج نہیں کراؤں گا، یہ بالکل غلط بات ہے، انہوں نے ایسا نہیں کہا۔ انہوں نے صرف یہ کہا تھا کہ ان کی 2 دفعہ ہاسپٹلائزیشن ہوئی ان کی اور سارا کچھ بک ہو گیا، تو کوئی بائی چانس 1-2 دنوں میں میری تاریخ تھی دونوں بار، تو انہوں نے کہا کہ مریم کی جو اب تاریخ آ رہی ہے میں اس تک دیکھ لیتا ہوں، اور اگر تو اجازت مل گئی تو میں کروا لوں گا، نہیں تو ہم پھر جب اس کی تاریخ گزر جائے گی جو بھی فیصلہ آئے گا وہ دیکھیں گے۔ تو بات یہ ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ مریم کے بھائی ہیں، فیملی ہے جہاں میاں صاحب کا جو ان کی دیکھ بھال کر رہی ہے، یہ بات سچ ہے کہ میرے بھائی بھی ہیں ماشاءاللہ، میری ایک بہن بھی ہے، اور وہ دن رات میاں صاحب کی خدمت بھی کرتے ہیں، دیکھ بھال بھی کرتے ہیں، لیکن جب آپ کی ایک سے زیادہ اولاد ہوتی ہے بالکل سب ہوتے ہیں، والدین تو ایک ہی ہوتے ہیں نا، والد تو ایک ہی ہوتا ہے، تو چاہے آپ کے 4 بچے ہو، 3 ہو، 2 ہوں، 5 ہوں، والد تو ایک ہوتا ہے، اور وہ جتنا میرے باقی بہن بھائیوں کے والد ہیں اتنے والد وہ میرے بھی ہیں، تو میرا بھی دل کرتا ہے کہ میں ان کے پاس ہوں جب ان کا اتنا ایک میجر ہارٹ کا پروسیجر ہو رہا ہو، اور ان کا بھی دل کرتا ہوگا کیونکہ میری والدہ کی ابھی بہت دیر نہیں ہوئی ان کی رحلت کو، تو ان کا یہ بھی دل کرتا ہوگا کہ میرے سب بچے میرے پاس ہوں، تو یہ ایک بالکل جائز خواہش ہے، اس کو سیاست کی نظر نہیں کرنا چاہیے۔ باقی کورٹ کے پاس ہے میرے معاملات، اور ایک سیکنڈ، کورٹ کے پاس میرے معاملات ہیں، کورٹ بھی یہ جانتی ہے کہ میرے پہ جو مقدمات بنے ان کی اصل وجوہات کیا ہیں، سب کو پتہ ہے، مجھے یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، تو کورٹ پہ چھوڑا ہے، دیکھنے کیا کرتے ہیں، مل جائے گی اجازت تو ٹھیک ہے، نہیں ملے گی تو اب میں میاں صاحب کو یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ جلد سے جلد اپنا پروسیجر جو ہے وہ کرا لیں۔ میڈم یہ بتائیے گا کہ آنے والے دنوں میں آپ پالیٹکس میں اب ایکٹیو نظر آئیں گی یا اسی طرح ہی جو اپنی حکمت عملی چل رہی ہے اسی کے مطابق چلیں گے؟ میں باری باری کر لیں پلیز۔ دیکھیں میں خاموش تھی، میری اپنی ذاتی وجوہات ہیں، میرے والد کی طبیعت خراب ہے، اور ایک انسان کے دل کی کیفیت ہوتی ہے، آپ کے دل میں کچھ اور چل رہا ہو اور آپ باہر آ کے کچھ اور بات کریں تو وہ مناسب نہیں ہے، دل آپ کے چہرے کا اور آپ کے الفاظ کا ساتھ نہ دے رہا ہو وہ تو ایک بالکل الگ بات ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ڈرا کے دھمکا کے 2 دفعہ بے گناہ جیل میں ڈال کے کوئی روک سکتا ہے یا ڈرا سکتا ہے یا دھمکا سکتا ہے یا خوف میں مبتلا کر سکتا ہے، تو وہ یہ جان لے کہ اس سے میرے جو ریزالو ہے، میری جو کمٹمنٹ ہے اپنے کاز کے ساتھ، جمہوریت کے ساتھ،
सिविलियन बालादस्ती के साथ, आइन के साथ, वो और पहले से मजबूत हुई है। कन्विक्शन मेरी मजबूत हुई है, कम नहीं हुई। और दूसरी बात ये कि अगर मेरे वालिद इलाज के लिए बाहर गए और उनकी ज़िंदगी को ख़तरा था, अब पहले से वो कुछ बेहतर है, तो मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से उनको तकलीफ़ हो और मेरी वजह से उनको इलाज को अधूरा छोड़ के वापस आना पड़े। तीसरी बात ये कि मैं पार्टी की डिसिप्लिन में हूँ। मैं लीडरशिप के कहने पे, जब मुझे पार्टी इंस्ट्रक्शंस देगी, मेरे बड़े जो हैं, मेरे लीडर्स जो हैं, वो इंस्ट्रक्शंस देंगे, जब उनको लगेगा कि मुझे आगे आके अपना रोल अदा करना चाहिए, तो आप मुझे कभी पीछे नहीं पाएंगे। मुझे ये बताइएगा, मैडम साहब ने उस दिन कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब से आलमी एस्टेब्लिशमेंट की मुलाकातें हुई हैं, इस पर कुछ पार्टी ने मुझे मना किया हुआ, इस वाले साहब क्या कहेंगे? मैं इस बारे में मैडम फैजान हमने उससे, मैडम ये बताइएगा कि आज आप क्या इसलिए तो नहीं, बस आखिरी सवाल, मैडम क्या लगता है कि पार्टी में कुछ इख्तिलाफात सामने आ रहे थे? मुकम्मल कर लेने चाहिए। क्या आप भी इस पे इत्तेफाक करती हैं? देखिए मुझे बोल रहे खालिद साहब, आखिरी ये भी ले लें। बोल रहे, एक सेकेंड। ये मौजूदा हुकूमत के 5 साल मुकम्मल कर लेने चाहिए। देखें, मौजूदा हुकूमत को कितने साल पूरे करने चाहिए, मैं ये समझती हूँ कि जितना उनके इक़्तिदार में रहने से वो एक्सपोज हुए, वो शायद अगर चले जाते तो ये ना होता। लेकिन हैविंग सेड दैट, मैं ये भी समझती हूँ कि जितनी मुझे मियाँ साहब की फ़िक्र है, उससे ज़्यादा मुझे पाकिस्तान के अवाम की भी फ़िक्र है। जिस तरह गुर्बत की और उसकी वो मुसीबतों की चक्की में पिस रहे हैं, ये महंगाई की वजह से और चीज़ों की वजह से, मुझे बस अल्लाह ताला रहम करे। मैडम पार्टी के अंदर कोई इख्तिलाफात की खबरें सामने आई? आप क्या जी? मैडम गवर्नमेंट ने खत लिखा है ब्रिटिश गवर्नमेंट को कि नवाज शरीफ को वापस लाया जाए, उनकी जो मुद्दत है जाने की वो खत्म हो चुकी है, इसके ऊपर आप क्या कमेंट करेंगे? दूसरा, पार्टी के अंदर नवाज शरीफ की उस खत में गवर्नमेंट को ये भी लिखना चाहिए था कि अभी 2 महीने पहले हम ही ने कहा था कि वो बीमार हैं, हम ही ने बोर्ड्स बनाए थे, हमारे ही हॉस्पिटल में मियाँ साहब की तबीयत ख़राब हुई थी, हमारे ही हॉस्पिटल ने वो रिपोर्ट्स बनाई थी, हमारे ही मिनिस्टर्स ने बयानात दिए थे कि मियाँ साहब की ज़िंदगी को बहुत ख़तरा है, हमारे ही जो हुकूमत इस वक्त चला रहे हैं, उन्होंने ये कहा था कि मियाँ साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है। तो उस खत में ये भी लिखना चाहिए था कि हम पहले झूठ बोल रहे थे या अब झूठ बोल रहे हैं। मैडम पार्टी के अंदर कुछ इख्तिलाफात की खबरें आ रही हैं? आपने एक और सवाल किया था, पार्टी के अंदर इख्तिलाफात, मैडम अच्छा, मीडिया की बात आपने की, अभी मीडिया पे दबाव की आपने बात की, अभी 20 किलो रहमान को गिरफ्तार किया गया मियां साहब। ओह माय गॉड, ये इसी मीडिया के दबाव जो मियां साहब को प्लॉट किया उस केस में मैडम पार्टी के अंदर कोई इख्तिलाफात की खबरें आ रही हैं? मेरी आवाज